बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। स्टैब्लिशमेंट के हाथों इक़्तिदार में आने वाली फस्तायत पर मबनी क़ुव्वतों की वजह से ये जो 2 रोज़ा कौमी कॉन्फ्रेंस है, इसकी मीडिया पर कवरेज नहीं हो रही। सोशल मीडिया इस पर आपको अपडेट दे रहा है, मीडिया पर इसकी कवरेज ज़ीरो है। बल्कि अब मीडिया की कवरेज को क्या रो रहे हैं। फस्तायत पर मबनी इन क़ुव्वतों ने इसका इनेकाद रोकने की पूरी कोशिश की। एक जगह, दूसरी जगह, तीसरी जगह, चौथी जगह, ये जहां जाते वहां इनको कहा जाता दफा हो जाओ यहां से, ये कॉन्फ्रेंस यहां पर नहीं हो सकती। ये इनके साथ रवैया था। बिल आखिर ये कॉन्फ्रेंस हो रही है। इसका पहला रोज क्या हुआ है? अहम तरीन खिताबात शाहिद खाकान अब्बासी साहब की जानिब से, महमूद खान अचकज़ई साहब की जानिब से किए गए। महमूद खान अचकज़ई, शाहिद खाकान अब्बासी, जो आपके सामने पहला इसका पेपर आया था, उस पर इनकी तरफ से ही दावत थी। तो अचकज़ई साहब ने खिताब किया। वो कहते हैं कि अल्लाह कहता है झूठों पर खुदा की लानत, जबकि शहबाज शरीफ और उसकी पार्टी के लोग कहते हैं कि झूठ पर झूठ बोलते रहो और लोटा उठाकर कंधे पर जानमाज रखकर जुमे की नमाज पढ़ लो। हम हक और सच बोलने वाले और अल्लाह के अहकामात पर अमल दरामद करने वाले लोग हैं। ये महमूद खान अचकज़ई साहब ने अपने खिताब में कहा। महमूद खान अचकज़ई साहब ने कहा कि फौज किसी भी मुल्क के माथे का झूमर होती है। कोई भी मुल्क जासूसी करने वाले इदारों के बगैर नहीं चल सकता। महमूद खान अचकज़ई साहब ने इसके बाद इस जगह जो खिताब में बातें की हैं वो आगे जाकर रिपोर्ट करेंगे और उनका खिताब फिर आगे मज़ीद होगा। यहाँ शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने खिताब किया और कहा आज ये खुला फोरम है, यहाँ आज खुलकर बात होगी। इस मुल्क में जमहूरियत नहीं होगी, मुल्क में कानून नहीं होगा, कानून पर अमल दरामद नहीं होगा, इस मुल्क के जमहूर की राय का एहतराम नहीं किया जाएगा तो मुल्क नहीं चल सकता। शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने अपने खिताब में ये बात की। उन्होंने कहा कि मेरी और महताब अब्बासी की साबिका जमात, मुस्लिम लीग नून और मुस्तफ़ा नवाज खोखर की साबिका जमात पीपल्स पार्टी, ये जमातें कभी जमहूरियत की दाई थीं, ये दावत देती थी जमहूरियत की, लेकिन आज इक़्तिदार की दाई हैं। आज इक़्तिदार में बैठे लोग हैं। आज इन दोनों की हुकूमत में इस्लामाबाद में हमें आइन पर बंद कमरे में कॉन्फ्रेंस नहीं करने दी जा रही। शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने ये खिताब किया। आप देखिए कि इस जगह बाकायदा तौर पर सलमान अकरम राजा साहब को गिरफ्तार करने के लिए, इन कायदीन को इस कॉन्फ्रेंस के इनेकाद से रोकने के लिए ये कोशिश की गई। एक जगह, दूसरी जगह, तीसरी जगह, ये लोग चौथी जगह बिलाखिर पहुंचे थे। अचकज़ई साहब ने बाहर कहा कि पाकिस्तान का हर मुलाजिम हलफ उठाता है कि आइन की पासदारी करूंगा सिवाय फौजियों के। आज जो मजिस्ट्रेट पुलिस वाला हमारे खिलाफ जाएगा उसे अपने अंजाम को भुगतना होगा। यहां मैंने अब सर्च किया कि सहाफ़ियों ने खिताब किया। उन सहाफ़ियों ने जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर हैं, चैनल्स पर हैं, न्यूज़ चैनल्स पर, और उन सहाफ़ियों ने भी जो डिजिटल मीडिया ओनली जर्नलिज्म कर रहे हैं, उन सहाफ़ियों ने भी खिताब किया। जैसे यहाँ समर अब्बास साहब ने खिताब किया, यहाँ शहजाद इकबाल साहब ने खिताब किया, जियो से वाबस्ता हैं, आसमा शिराजी साहिबा ने खिताब किया, सिद्दीक जान ने खिताब किया, असद तूर ने यहाँ पर खिताब किया। मैं कराची में जब महसूद आलमगीर महसूद के घर पे हम मौजूद थे तो वहाँ पर मुझे अखुनज़ादा हुसैन साहब ने कहा कि आप 26 को आ रहे हैं, आप भी वहाँ बात करेंगे। तो मैंने उनसे कहा कि मैं नहीं आ सकूँगा, एक मेडिकल इमरजेंसी, उसकी वजह से आप लोग अक्सर दुआ देते हैं, तो मैं नहीं जा सकूँगा, मैं यहीं कराची में हूँ। तो यहाँ मैं इस पर आपको डिजिटल मीडिया पर रिपोर्ट करने पर मजबूर हूँ और ये यहीं से आपको बता रहा हूँ। बहरहाल हमारे दोस्तों ने जो बातें की, उनमें नौजवान दोस्त हमारे छोटे भाई सिद्दीक जान, उन्होंने कहा कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का प्लेटफॉर्म अगर मुखलिस होकर तहरीक चलाता है तो करोड़ों पाकिस्तानी इस मूवमेंट का हिस्सा बनेंगे। इमरान रियाज के हवाले से बात हुई। उन्होंने कहा कि इमरान रियाज खान डॉक्टर महारंग बलोच के धरने में गए, उन्होंने वहां जाकर माजरत की और कहा कि हमें अफसोस है कि लापता अफराद के हवाले से हम गलत महसूस करते थे। सिद्दीक जान ने यह भी कहा कि ज़माने जाहिलियत था वो मेरा, उन्होंने अपनी बात की और कहा जब हम ये समझते थे कि बलूचिस्तान में लोग जो लापता होते हैं ठीक होता है, दुरुस्त होता है, हम ये बात करते थे। इमरान रियाज खान ने बाकायदा जाकर महारंग बलोच से उनके सामने खड़े होकर मुआफ़ी मांगी थी। तो इसीलिए सिद्दीक जान ने कहा कि पिछले 2 सालों में हमें महसूस हुआ, हमें ये पता चला कि क्या हो रहा है। शहजाद इकबाल साहब ने यहाँ पर पीका के हवाले से बात की। उन्होंने कहा 2 तरह का पीका है, एक पीका वो जो कानून बन गया है और एक वो पीका है जो हर रोज़ इम्प्लीमेंट होता है। और उन्होंने ये कहा कि पहले भी होता था,
پہلے مریم نواز کا نام نہیں چلا سکتے تھے، اب عمران خان صاحب کے معاملے پر بانی پی ٹی آئی، بانی چیئرمین یہ چلتا ہے، عمران خان نہیں چلتا، اور ہمیں روزانہ کی بنیاد پر یہ ہدایات آتی ہیں۔ اچھا، یہ بات ٹھیک ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے دنوں میں اسٹیبلشمنٹ نے یہ سارے کام کیے تھے، اب بھی اسٹیبلشمنٹ یہ سارے کام کر رہی ہے، لیکن آپ دیکھیے کہ وہ تقاریر میاں نواز شریف کی، وہ جلسے والی تقریر پیمرا کو آنا پڑا تھا، تو میاں نواز شریف نے گجرانوالہ کی تقریر اور گجرانوالہ کا جلسہ، ان لوگوں کی کوریج ہوتی تھی، مسلم لیگ نون کی کوریج ہوتی تھی، مریم نواز شریف کی کوریج ہوتی تھی، کم ہوئی تھی کچھ وقت کے لیے، بہت وقت منیمم تھا اس کے لیے، تقریباً زیرو ہوا تھا، لیکن وہ کیا معاملہ تھا؟ یہ وہ وقت تھا جب مریم نواز شریف کا اپنا ٹویٹر خاموش ہو گیا تھا، مریم نواز شریف خود چپ ہو گئی تھی، اور وہ جو نو کمنٹس والی باتیں تھیں نا، کہ آپ کہتی تھیں مجھے راستہ آتا ہے، بوٹ پالش وغیرہ، اور پھر بعد میں جب ان سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا نو کمنٹس۔ یہ وہ دور تھا جب مریم نواز شریف جو ہیں ان کا نام ٹی وی پہ نہیں چلتا تھا، مریم نواز شریف صاحبہ خود بھی چپ تھیں، تو بالکل چپ تھی، تو ان کی خبر کیا چلنی تھی، انہوں نے خود بھی خاموشی اختیار کی تھی۔ آن دا ادر ہینڈ عمران خان ہے، عمران خان مسلسل بول رہے ہیں، آسمہ شیرازی صاحبہ نے باقاعدہ طور پر یہاں کھل کر بات کی، اور آسمہ شیرازی صاحبہ نے جو آج ہو رہا ہے، اور جس طرح سے یہ جو 60 پیجز آج سپلیمنٹ چھپا ہے، اس کی پورے فرنٹ پیج کی جس طرح سے اشتہار بازی ہوتی ہے اس کی بات کی، اور کہا کہ جب چینل مالکان اور اخبار مالکان سب کچھ بیچ دیں گے، صحافت بیچ دیں گے، تو ان سے کیا بات کریں۔ میں ایک جگہ بات کر رہا تھا تو میں نے بھی کہا تھا کہ ہم بڑی بات کرتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ یہ کر رہی ہے، جرنیل یہ کر رہے ہیں، ایجنسیاں یہ کر رہی ہیں، اور سیاستدان یہ کر رہے ہیں، حکومت گود میں بیٹھ کر کیا کر رہی ہے، لیکن کیا ہم میں سے کوئی بات کرتا ہے کہ چینل مالکان کیا کر رہے ہیں؟ میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا تھا، اب بھی کر رہا ہوں کہ 2 اینکرز پر مشکل آنے والی ہے، یہ نظر آ رہا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ وہ تھوڑا سا ٹون ڈاؤن کریں، لیکن ایک اینکر کاشف عباسی 2 ہفتوں کی بات ہو رہی تھی، اب اس کے بعد تا حکم ثانی ہو چکا، تا حکم ثانی، تو باقاعدہ بندہ جو ہے وہ اپنے پاکستان کے شاید ٹاپ 3 شوز، ان میں سے ایک شو سے آف ایئر کر دیا گیا ہے، تو کیا چینل مالکان کے خلاف کوئی بات کر سکتا ہے؟ ARY کے لوگ جو بات کرتے ہیں حکومت کے خلاف، فسطائیت کے خلاف، تھوڑی بات جو بات کرتے ہیں، کیا وہ یہاں بات کر سکتے ہیں کہ یہ کیسی فسطائیت ہے؟ اور کیا چینل مالکان بات کر سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں کہ ان کے ساتھ کیا ہوا تھا، کہاں گئے تھے، کس سے ملاقات کی تھی، کس جگہ ہوا تھا وہ سب کچھ، کہ جہاں پر شیطان جیسے الفاظ، جہاں پر فتنہ جیسے الفاظ، جہاں پر یہ الفاظ کہ تم لوگ کیا چاہتے ہو، اور وہ جو عمران کا لفظ بگاڑ کر ایک گالی بنائی جاتی ہے، یوتھ کا لفظ بگاڑ کر ایک گالی بنائی جاتی ہے، یہ سب کچھ انہوں نے جب اپنے ملازمین کو بتایا تھا تو کس چیز کا ریفرنس تھا؟ کیا یہ سب کچھ بتایا جا سکتا ہے؟ کیا یہ سب کچھ ARY کی اسکرین پر چلایا جا سکتا ہے؟ تو یہ حقیقتیں ہیں۔ یہ پہلا روز ہے اس کانفرنس کا، یہاں پر دیکھیے آپ کے امیر عباس خطاب کر رہے ہیں، سمر عباس خطاب کر رہے ہیں، شہزاد اقبال خطاب کر رہے ہیں، اس کے علاوہ پروفیسرز ہیں، وکلا ہیں، بڑے بڑے نام ہیں جو ملک کے موجودہ حالات پر اپنی رائے کا اظہار کر رہے ہیں۔ فسطائیت ہے، اور اس فسطائیت کے بارے میں بات کی جا رہی ہے تب تک جب تک یہ بات کی جا سکتی ہے۔ ظاہر ہے کہ اس میں وہ لوگ جنہیں خاموش کرایا جاتا ہے وہ پھر خاموش بھی ہوتے ہیں، کیونکہ ہماری عدالتوں میں کیا ہو رہا ہے، ہماری عدالتوں میں اس جملے سے کہ اگر آپ پریس کانفرنس نہیں کریں گے تو وہ آپ کو نہیں چھوڑیں گے، انصاف کا راستہ کہیں اور سے ہو کر جاتا ہے۔ ہماری عدالتوں میں جب یہ سب کچھ ہوتا ہے، ہماری عدالتوں میں 14 مئی کے انتخابات کے سامنے 2 سرکاری ملازم پہنچتے ہیں انصاف کے سب سے بڑے ایوان میں، اور انصاف کے سب سے بڑے ایوان میں پہنچ کر جو ملاقات کرتے ہیں، اس کے بعد وہاں موجود صاحبان یہ بتاتے ہیں کہ حالات سیریس ہیں، اور پھر ہم عمل درآمد ہوتے ہوئے نہیں دیکھتے، سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلوں پر عمل درآمد ہوتے ہوئے نہیں دیکھتے۔ تو اس سچویشن میں جو ہو رہا ہے فوجی عدالتوں میں سویلین کا ٹرائل، اس میں آپ دیکھیے کیا ہو رہا ہے، فوجی عدالتوں میں سویلین کے ٹرائل کے خلاف یہ جو انٹرا کورٹ اپیل ہے، اس میں جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب نے ریمارکس دیے کہ تمام 5 ججز اس بات پر متفق تھے کہ سویلینز کا ملٹری ٹرائل نہیں ہو سکتا۔ فیصل صدیقی صاحب یہاں دلائل دے رہے تھے، ہم نے بڑا زبردست دلائل دیتے ان کو دیکھا، قاضی فائز عیسیٰ کے سامنے بھی جب مخصوص نشستوں کا کیس تھا، تو فیصل صدیقی صاحب نے کہا کہ فوجی عدالتوں کے خلاف 5 رکنی بینچ کا ایک نہیں ہے، 3 فیصلے ہیں، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس منیب اختر، جسٹس یحییٰ خان آفریدی، ان سب نے اپنے اپنے فیصلے لکھے۔ تو فیصل صدیقی صاحب نے دلیل دی کہ تمام ججز کا ایک دوسرے کے فیصلے سے اتفاق تھا، ججز کے فیصلے یکساں اور وجوہات مختلف ہوں تو تمام وجوہات فیصلے کا حصہ تصور ہوتی ہیں،
जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब ने यहां पर रिमार्क्स दिए कि जजेस ने इजाफी नोट नहीं बल्कि फैसले लिखे थे। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा कि तमाम 5 जजेस मुत्तफिक थे कि सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल नहीं हो सकता, लेकिन यहां अब आप रुक जाइए और मरियम नवाज खान साहिबा, मैं मरियम नवाज शरीफ की बात नहीं कर रहा, मरियम नवाज खान साहिबा जो जियो की रिपोर्टर हैं, आप उनको वसीम मलिक साहब के साथ डिजिटल मीडिया पर कोर्ट रूम नंबर 1 में देखते हैं, जो उनका यूट्यूब चैनल है। मरियम नवाज खान साहिबा रिपोर्ट करते हुए क्या बताती हैं? मरियम नवाज खान साहिबा सुप्रीम कोर्ट की इस प्रोसीडिंग के बारे में रिपोर्ट करते हुए बताती हैं, सिविलियन के फौजी अदालतों में ट्रायल में जजेस आपस में सवाल जवाब करने लगे। आज वकील फैसल सिद्दीकी के दलाइल का आगाज हुआ तो जस्टिस जमाल मंदोखेल ने सवाल किया, कौन तय करता है कि किसी सिविलियन ने फौजी अदालत के हवाले होना है, कि किस सिविलियन ने फौजी अदालत के हवाले होना है या इंसदाद दहशतगर्दी अदालत? जस्टिस मुसरत हिलाली जवाब में बोली, सादा सी बात है। अब जस्टिस साहब का सवाल है वकील साहब से, जस्टिस मुसरत हिलाली ने जवाब दिया, जब किसी वाकये से घर में बैठा शख्स खौफ का शिकार हो तो इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट का इतलाक होगा, लेकिन 9 मई तो एक मखसूस इदारे पर हमला था। हम टीवी देखकर डरे नहीं मगर परेशान हो गए थे कि क्या यह सच है, तो इस तरह आर्मी एक्ट का इतलाक होगा। यानी आर्मी एक्ट का इतलाक कैसे होगा कि हम डरे नहीं थे, हम परेशान हो गए थे, इस तरह आर्मी एक्ट का इतलाक होगा। वकील फैसल सिद्दीकी ने कहा कि मान भी लें कि 9 मई दुनिया का सबसे बड़ा जुर्म है, तब भी कानूनी प्रोसीजर को तो फॉलो करें ना। मैजिस्ट्रेट से सिविलियन की फौजी तहवील तब ली जाती है जब एक बार साबित हो कि सिविलियन मुल्जिम है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने सवाल किया कि 9 मई के वाकयात के मुकदमात के इंदिराज की तारीख क्या है? फैसल सिद्दीकी साहब ने बताया कि 10 मई 2023 को एफआईआर दर्ज हुई, 25 मई को आर्मी ने मैजिस्ट्रेट से तहवील मांगी, उसी दिन दे दी गई। जिस रोज तहवील मांगी गई उसी दिन दे दी गई। तो मुसरत हिलाली साहिबा ने फौरन कहा, ठीक है 15 दिन में मिलिट्री ने तहकीक की होगी कि 5000 में से 105 अफराद हमारे हवाले कर दें, तो ये तहकीक कर ली होगी। ये आज यहां पर हुआ है। आप ये देखिए कि मुनीफ फारूक साहब, जिन्हें कुव्वत नाफिजा का नुमाइंदा बनाकर टेलीविजन प्रोग्राम्स में बुलाया जाता है, उन्होंने ये बता दिया था कि ये जो फैसला है ये मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल होगा सिविलियन का, ये फैसला आने जा रहा है। वो कहते हैं कुछ चीज़ों पर जजेस जो हैं वो रिमार्क्स देंगे, एतराज़ करेंगे, लेकिन मखसूस हालात की बुनियाद पर यह फैसला आएगा कि सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल हो सकता है। तो जिनको बुलाया जाता है टेलीविजन प्रोग्राम्स पर कि रियासत का बयानिया बताएंगे, वो ये कह रहे हैं कि फैसला क्या आएगा अभी से बता रहे हैं। अब ये उनका हंच है, ये उनकी इंफॉर्मेशन है, क्योंकि वो अपनी वीडियोस में अक्सर कहते हैं ये मैं आपको खबर की बुनियाद पे बता रहा हूं या ये मैं आपको एनालिसिस दे रहा हूं। तो मुनीफ फारूक साहब जो हैं वो ये कहते हैं कि ये फैसला ऐसा आएगा। ये हमारे सामने सिचुएशन है। इसके साथ साथ आप देखिए कि ये जो 2 रोज़ा कौमी कॉन्फ्रेंस में भी बात हो रही थी, 60 पेजेस के सप्लीमेंट की अखबारात में आज हमने देखा, जब साल मुकम्मल हुआ तो शहबाज शरीफ की, मरियम नवाज की तस्वीरों वाले फ्रंट पेज के इश्तिहारात आए, फ्रंट पेज के पूरा अखबार बेच दिया गया। और अब की बार क्या हुआ है? अब की बार यह हुआ है कि 60 पेजेस का सप्लीमेंट आया है अखबार में छापने के लिए। मैंने कुछ दोस्तों से जो अखबारों में काम करते हैं, उनके मार्केटिंग डिपार्टमेंट में होते हैं, इश्तिहार लाते हैं, रिकवरी में होते हैं, पैसे आते हैं, उनसे पूछा कि कितने में अखबार का पूरा पेज मिलता है। उन्होंने कहा कि फ्रंट बैक जो मिलता है वो मिलता है 13,50,000 का फुल पेज। अब ये एक शहर का एक पेज है, यानी अखबार छपता है ना लाहौर से, रावलपिंडी से, कराची से, मुल्तान से, पेशावर से, कोयटा से, तो ये एक शहर के एक एडिशन की बात हो रही है। 13,50,000 का इनसाइड फ्रंट बैक है। जो फ्रंट है उसका फिर मुख्तलिफ अखबारात का मुख्तलिफ रेट है, जिस तरह इसका भी मुख्तलिफ रेट है। तो फ्रंट का रेट जो होता है वो कुछ होता है 30 लाख रुपए के आसपास ऑन एन एवरेज। जंग का जाहिर है कि बड़ा अखबार है, मुख्तलिफ है, डॉन का मुख्तलिफ है। ये सिचुएशन होती है फ्रंट पेज की, एक शहर के एक एडिशन की बात हो रही है। अब जो 60 पेजेस का सप्लीमेंट है, मैं इसका मालूम कर रहा था तो पता चला कि जैसे ये स्टार मार्केटिंग वाले हुए, जीएफएस वाले हुए, ये जब अपने प्रोजेक्ट्स, फ्लैट्स वगैरह के बारे में जब ज़्यादा चल रहे होते हैं तो सप्लीमेंट छापते हैं। कराची में अक्सर छपता है, तो अखबार के साथ सप्लीमेंट आता है। सप्लीमेंट में 2 पेजेस पे क्या बन रहा है, कौन कौन से अपार्टमेंट्स बन रहे हैं, उसकी डिटेल होती है।
یہ 4 پیجز کا جو سپلیمنٹ ہوتا ہے نا، یہ 4 پیجز کا سپلیمنٹ نارملی ان کو پڑتا ہے کچھ کروڑ روپے کا. اب اگر آپ اس کی بات کریں کہ یہ کروڑ روپے ریٹ ہے، پھر جب کوئی مسلسل آپ سے بائنگ کر رہا ہو کہ آپ کے صفحے خرید رہا ہو، اشتہار دے رہا ہو، تو اس کے لیے آپ کچھ کنسیشنل ریٹ دیتے ہیں. یہ گورنمنٹ کے جو 60 پیجز ہیں، یہ ایک جگہ اگر کروڑ کا ایک آپ کو سپلیمنٹ پڑے گا اور 60 پیجز میں کتنے کا پڑے گا، کیا ہوگا، میں نے اس کا حساب لگانے کو کہا ایک صاحب سے. انہوں نے کہا یہ اندازاً بنتا ہے کچھ 5.5 کروڑ کہہ لیں گے. لیکن چونکہ یہ بلک ڈیل ہوتی ہے اور گورنمنٹ مسلسل اشتہار دیتی ہے تو رعایت مانگتے ہیں. انہوں نے کہا اگر آپ ایک جگہ ایک شہر میں بھی اس سے مان لیجئے کہ کوئی آدھا کر کے 2.5 کروڑ پہ بھی رکھ لیتے ہیں تو یہ 6 شہر ہیں. ان 6 شہروں میں پھر یہ الگ الگ رقم جائے گی. یہ 15 کروڑ ایک اخبار، ایک بڑا اخبار ہے. تو پھر اس کے بعد جنگ ہوا، ایکسپریس ہوا، دنیا ہوا، نوائے وقت ہوا، خبریں ہوا، یہ بڑے اخبارات ہیں. ڈان ہوا، دا نیوز ہوا، ٹریبیون ہوا. ان کے پیسے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں، ہم نے کوئی ان کی بکس آف اکاؤنٹس نہیں دیکھی، ان میں یہ سب کچھ چھپ رہا ہے. اور اب یہ جو اشتہارات کے ساتھ میں ویڈیو چل رہی نا، اس ویڈیو کو بھی اگر آپ دیکھیں، بلکہ یہ پیچھے سے ہٹا کے سامنے لے آتے ہیں، اس ویڈیو میں اگر آپ دیکھیں، یہ آپ کے سامنے آ گئی ہے، تو کیا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ ٹیکسٹ دیکھیے، شاید کسی بھی پیج پر 30% سے زیادہ نہیں ہے. 70% آف دا پیج اس پر مریم نواز شریف صاحبہ کی تصاویر ہیں. ہر پیج پر یہ حکومت پنجاب سے زیادہ مریم نواز شریف کی تشہیر ہے. درمیان میں میاں نواز شریف صاحب کی بھی تصاویر ہیں، کچھ جگہوں پر رمضان نگہبان پروگرام وغیرہ اور مختلف چیزیں. اور یہ سب کو اس طرح سے اشتہار بانٹا گیا ہے. اگر ایسے اشتہارات دیں گے تو پھر کیا سوال ہوگا آپ سے؟ آپ سے کون پوچھے گا کہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ سے کون پوچھے گا کہ یہ آپ کی کارکردگی ہے؟ لیکن 100 سے زائد ٹیکسٹائل یونٹ پنجاب میں بند ہو گئے، یہ آپ کی کارکردگی ہے، یہ آپ کا کارکردگی کا دعویٰ ہے. اور لاہور میں پچھلے کچھ عرصے میں بچوں سے، عورتوں سے، پولیس والوں کی جانب سے جنسی ہوس کا نشانہ بنانے کے 7 واقعات رپورٹ ہو چکے ہیں. یہ آپ کی کارکردگی ہے. ابھی لاہور میں رپورٹ ہوا، پولیس والے ایک گھر میں گھسے، ڈاکٹر کو اٹھایا، اپنے ساتھ لے گئے، لے جا کے ATM کارڈ خالی کر دیا. یہ آپ کی کارکردگی ہے. آپ کارکردگی کی بات کر رہے ہیں. آپ دیکھیے کہ سرکاری اسپتالوں میں جہاں کہتے ہیں ری ویمپ کر دیا، بیسک ہیلتھ یونٹ کو ری ویمپ کر دیا، اسپتال نیا بنا دیا، چیزیں نئی بنا دی، وہاں کیا صورتحال ہے؟ صورتحال یہ ہے کہ اسپتالوں میں مریضوں کے پاس دوائیں نہیں ہیں، بیڈز نہیں ہیں، لفٹیں گر رہی ہیں. یہ آپ کی کارکردگی ہے، یہ آپ کی صورتحال ہے. اور کئی سرکاری محکمے ایسے ہیں جہاں یہ بار بار پتہ چلتا ہے کہ سرکاری ملازمین کو 3 سے 4 مہینے سے تنخواہیں نہیں ملی ہیں. یہ کارکردگی ہے آپ کی. اور پیسہ دھڑا دھڑ خرچ کیا جا رہا ہے. ایسے ایونٹ جیسے مریم نواز شریف کالجز میں جا رہی تھی، ایسے ایونٹ کہ جن کی کل مالیت چند کروڑ تھی، ان کے اس ایونٹ کا کالج میں جو لگا، اور اخبار کے اشتہارات اور ڈیجیٹل میڈیا کے اشتہارات، سڑکوں کے کنارے لگے اشتہارات، ٹیلی ویژن چینل پہ چلنے والے اشتہارات، ان تمام کو اگر لگائیں تو ایک ایونٹ سے زیادہ، کئی دفعہ ٹرپل اس کی کاسٹ کے برابر اندازاً یہ اشتہارات کی قیمت ہوتی ہے. یہ ہے حکومت پنجاب کی کارکردگی. اور رائے ثاقب کھرل نے پوری ویڈیو بنا کر بتا دیا کہ ہر وہ پروجیکٹ کہ جس کے بارے میں مریم نواز شریف کی حکومت یہ کہتی ہے نا، 5 سال میں کوئی حکومت اتنا کام نہیں کر سکی جتنا مریم نواز نے 1 سال میں کر دیا ہے. یہاں تو بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ اس ملک میں 70 سالوں میں اتنا کام نہیں ہوا جتنا مریم نواز شریف نے 1 سال میں کر دیا ہے. آپ دیکھیے، آپ کو اخبار میں بھی نظر آئے گا اعلان، یہ اعلانات کو بھی کارکردگی میں ڈال چکے ہیں، اعلانات کو بھی کارکردگی میں ڈال دیا ان لوگوں نے. تو یہ ان کا حال ہے. ایک ایک چیز عثمان بزدار کی، پرویز الہی کی، پچھلی حکومتوں کی اپنے کھاتے میں ڈال لی ہے. اور وہ جگہیں جہاں پر افتتاح ہونے کے قریب تھا یا سنگ بنیاد پہ عمران خان کی تختی ہے، وہاں پر کام روک دیا ہے. یہ مریم نواز شریف صاحبہ کی حکومت کا اس وقت کارنامہ ہے. اب آپ دیکھ لیجئے، یہ لوگ اس سے آگے جتنا وقت رہیں گے، آپ کو اتنا زیادہ سرکاری پیسہ میڈیا ہاؤسز کو جاتا ہوا ملے گا. اور میڈیا ہاؤسز کیا کر رہے ہیں؟ اس حکومت کی ذمہ داری ان سے پوچھے، وزارت اطلاعات کی ذمہ داری ان سے پوچھے. تو وہاں ملازمین کو تنخواہیں نہیں مل رہی ہیں، وہاں ملازمین دھڑا دھڑ نکالے جا رہے ہیں کہ پیسے نہیں ہیں. اور پھر جس وزیر کی ذمہ داری ہے ازما بخاری، ان کا اپنا ایک پورا پیج آیا ہے اس سپلیمنٹ میں، ان کا اپنا ایک پورا پیج آیا ہے، دبنگ وزیر اطلاعات ازما بخاری. یہ ایک پورا پیج ہے. اور اس پر جو DGPR کے ہیڈ ہیں، ان کا بھی ایک اچھا خاصا بڑا باکس بنا کے ان کی کارکردگی کو بھی الگ سے لکھا ہوا ہے.
اس جگہ پہنچا چکی ہے مریم نواز کی حکومت، سرکاری ملازمین کو، وزارتوں کو، سرکار کے پیسے کو، ٹیکس پیئر منی کو، جس کا بے دریغ استعمال کیا جا رہا ہے اپنی تشہیر کے اوپر۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔